पाकिस्तान और न्यूजीलैंड वनडे सीरीज के आखिरी मैच में मद्दे मुकाबिल माउंट मंगनोई में पाकिस्तान की दावत पर न्यूजीलैंड की बैटिंग जारी। गीली आउटफील्ड के बायस मैच ताखीर से शुरू होने पर 42 ओवर्स तक महदूद। दोनों टीमों में एक एक तब्दीली। कौमी टीम में हारिस रऊफ की जगह नसीम शाह प्लेइंग 11 में शामिल। न्यूजीलैंड के बैटर टिम साइफर्ट स्मिथ की जगह टीम में शामिल। 3 मैचेस की सीरीज में मेजबान टीम को 2-0 की फैसलाकुन बरतरी हासिल। और कराची एहसनाबाद में गत्ता फैक्ट्री में लगी आग फिर भड़क उठी। फायर ब्रिगेड हुकाम के मुताबिक कूलिंग के अमल के दौरान इमारत की तीसरी मंजिल पर आग दोबारा भड़की। आग बुझाने के दौरान जख्मी होने वाला रेस्क्यू एहलकार दम तोड़ गया। रेस्क्यू एहलकार बिलाल फायर फाइटिंग के दौरान आहनी रॉड लगने से जख्मी हुआ। 24 साला बिलाल तनोली सैटेलाइट स्टेशन M9 में तैनात था। आज छुट्टी पर था। एमरजेंसी सूरत हाल देखकर रेस्क्यू अमल में हिस्सा लेने पहुंचा था। दरियाई सिंध से नई नहरें नामंजूर। बिलावल भुट्टो का मंसूबा वापस लेने का मुतालबा। कहा, नहरों के मामले पर PP अवाम के साथ खड़ी होगी, हुकूमत के साथ नहीं। जुल्फ़िकार अली भुट्टो की बरसी पर जलसे से खिताब में कहा, दुनिया को बताया है कि हमारे दरियाए सिंध को बचाना है। भारत जो पानी रोक रहा है, मैं उसका मुकाबला आलमी सतह पर करके आया हूँ। सबसे पहले हमने नहरों के मामले पर एतराज़ उठाया। सदर जरदारी ने पार्लियामेंट में कह दिया था कि नहरों पर हुकूमत का एक तरफा फैसला कबूल नहीं। पाकिस्तान को चैलेंजेस का सामना है। बैनुल-अक़वामी सतह पर साजिशें हो रही हैं। ऐसे वक्त में हुकूमत और वज़ीर आज़म का किरदार अहम होता है। हम साथ देंगे। सूबे को विफाक से, विफाक को सूबे से लड़ाने की साजिश नाकाम बनाएंगे। चारों भाई एक हो जाएं तो दहशतगर्दी को ख़त्म कर सकते हैं। मुआशी तरक्की भी मुमकिन है। जो पाकिस्तान का झंडा उतारना चाहते हैं, उनके सामने बिलावल और पाकिस्तान खप्पे का नारा लगाने वाले सबसे पहले खड़े होंगे। बिलावल भुट्टो का हैदराबाद से पाकिस्तान खप्पे जलसों के आगाज़ का ऐलान। 18 अप्रैल को हैदराबाद में पिंडाल सजेगा। पाकिस्तान में दहशतगर्दों और सहूलतकारों के लिए कोई जगह नहीं। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर की कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस में गुफ्तगू। कहा, गैर कानूनी मुआशी सरगर्मियों से दहशतगर्दी की फंडिंग होती है। गैर कानूनी मुआशी सरगर्मियों के खात्मे के लिए हुकूमत के साथ हर मुमकिन ताउन जारी रखेंगे। नेशनल एक्शन प्लान के तहत हुकूमती हिदायत पर इदारे ताउन को यकीनी बनाएं। आर्मी चीफ का बेहतरीन जंगी तैयारियों को बरकरार रखने के लिए तरबियत को यकीनी बनाने पर भी जोर। फोरम का हर कीमत पर दहशतगर्दी ख़त्म करने के आज़म का अदा। पाकिस्तान को गैर मुस्तहकम करने की कोशिश करने वालों से ताकत से निपटा जाएगा। किसी को बलूचिस्तान के अमन में खलल डालने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। बलूचिस्तान में तमाम मुल्की और गैर मुल्की अनासर का असल चेहरा गठजोड़ बेनकाब हो चुका। ऐसे अनासर को किसी किस्म की माफ़ी नहीं दी जाएगी। रियासती इदारे आइन के तहत कानून पर पूरी इस्तकामत से अमल दरामद करेंगे। किसी किस्म की नरमी और कोताही नहीं बरती जाएगी। फोरम के LOC पर भारतीय फ़ौज की जंगबंदी की खिलाफ वर्जियों पर खदशात। गजा में इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियों और जंगी जराइम की भी मजम्मत। शुरका का मादरे वतन के अमन व इस्तेहकाम के लिए शुहदाए अफ़वाद पाकिस्तान को खिराजे अक़ीदत। हथियार उठाने वालों से निमटने की पॉलिसी ठीक नहीं। देखना होगा हमारे लोगों ने हथियार क्यों उठाए। ये हमारे अपने लोग हैं, उन्हें ओन करना होगा। हमारे पास दहशतगर्दी का हल मौजूद है। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर ने हुकूमती पॉलिसी की मुखालिफत कर दी। कहा, अफगान मुहाजिरीन को ऐसे ही सरहद पर नहीं फेंक सकते। जब तक अफगान हुकूमत लेने को तैयार नहीं होती, मुहाजिरीन नहीं भेजेंगे। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत किसी अफगान मुहाजिर को ज़बरदस्ती नहीं भेजेगी। कहा, अफगानिस्तान के साथ मुज़ाकरात से ही आगे बढ़ना होगा। बोले, बानी ने मुज़ाकरात का नहीं कहा, मैं ज़ाती हैसियत में कोशिश कर रहा हूँ। बानी PTI कभी डील नहीं करेंगे। मैं उनकी जंग लड़ रहा हूँ। मुझसे जो होगा करूँगा। असद कैसर का वज़ीर आला गंडापुर के बयानों की तहक़ीक़ात का मुतालबा। कहा, क़यादत वज़ीर आला के बयान की मुकम्मल तहक़ीक़ात करें। गंडापुर के बयानात पर बानी का मौक़िफ़ सामने लाया जाए। गंडापुर की तवज्जो बानी और साथियों की रिहाई पर मरकूज़ होनी चाहिए। वफाकी हुकूमत पीपल्स पार्टी की बदौलत खड़ी है। सदर और बिलावल भुट्टो ने कह दिया, नई नहरों को सपोर्ट नहीं कर सकते। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह कहते हैं, अपोजिशन चाहती है कि हुकूमत गिर जाए। क्या हम उनके कहने पर चलेंगे? हम तो मंसूबा रुकवाएंगे। आइन कहता है, जब तक तमाम सूबे मुत्तफ़िक ना हो, पानी का कोई मंसूबा नहीं बन सकता। ऐसा किसी के कहने पर डुबो रहा है। जिन बैसाखियों पर यह मंसूबा बनाया गया वो गिर गईं। सदर ने किसी समरी पर दस्तखत किए, नामंजूरी दी।
صدر کے پاس کسی کو کام سے روکنے کا اختیار نہیں۔ نون لیگ کے صدر نواز شریف نے بجلی کے نرخ میں ریکارڈ کمی پر وزیر اعظم شہباز شریف کو مبارکباد دی۔ نواز شریف نے گھریلو اور صنعتی صارفین کے لیے بجلی کے نرخ کم کرنے پر وزیر اعظم کی ٹیم کو بھی سراہا۔ نواز شریف نے کہا، وزیر اعظم شہباز شریف کی کاوشوں سے ملک درست سمت پر گامزن ہو چکا۔ بجلی سستی کرنے سے نہ صرف عوام کو ریلیف ملے گا بلکہ ایکسپورٹ بھی بڑھے گی۔ آئندہ بجلی کی خرید و فروخت پرائیویٹ سیکٹر کرے گا۔ کبھی بھی آپ کو مہنگی بجلی خریدنے کی شکایت نہیں ہوگی۔ پرائیویٹائزیشن اس وقت آئیسکو، فیسکو اور گیپکو کی فل سکیل کے اوپر آن ہے۔ لیسکو، میپکو اور ہزیکو بھی ہمارا ہدف ہے۔ آئندہ بجلی کی خرید و فروخت پرائیویٹ سیکٹر کرے گا، کسی کو مہنگی بجلی خریدنے کی شکایت نہیں ہوگی۔ وفاقی وزیر توانائی اویس لغاری کہتے ہیں، آئیسکو، فیسکو اور گیپکو کی سب سے پہلے نجکاری ہوگی۔ لیسکو، میپکو، ہیسکو کی نجکاری بھی ہدف ہے۔ تمام 4 کروڑ میٹرز کی آٹومیشن جون تک فائنل ہو جائے گی۔ 3 سے 4 سال میں پورے سسٹم کو شفاف کر لیں گے۔ ملک بھر کے صارفین کے لیے بجلی ₹1.71 فی یونٹ سستی کرنے پر نیپرا میں سماعت مکمل۔ مختلف ایڈجسٹمنٹ سے ₹5.03 فی یونٹ کا فوری ریلیف ملے گا۔ ایم نے بجلی کی قیمت کم کرانے کو اپنا کارنامہ قرار دیا۔ فاروق ستار نے کہا، جماعت اسلامی کو ہر چیز میں کودنے کا شوق ہے۔ بجلی کا مسئلہ حل کرانے میں ایم کا بڑا کردار ہے۔ امید ہے بجلی ₹6 یونٹ مزید سستی کرانے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ حافظ نعیم الرحمان نے کہا، ایم تو اس حکومت سے کسی مطالبے کی صلاحیت نہیں رکھتی۔ اسے کہا جاتا ہے اٹھ جاؤ تو اٹھ جاتی ہے، بیٹھ جاؤ تو بیٹھ جاتی ہے۔ IPPs کے ایشو کو جماعت اسلامی نے ہی ٹیک اپ کیا، حکومت پر دباؤ بڑھایا۔ امیر جماعت اسلامی نے IPPs کے فورنزک آڈٹ کا بھی مطالبہ کر دیا۔ FIA کا سائبر ونگ ختم، نیشنل سائبر کرائم انویسٹیگیشن ایجنسی فعال۔ FIA سائبر ونگ کا تمام عملہ اب NCCIA کے ماتحت کام کرے گا۔ FIA سائبر ونگ کے مقدمے NCCIA کو منتقل۔ پولیس گریڈ 20 کے افسر وقار الدین سید DG نیشنل سائبر کرائم ایجنسی تعینات، نوٹیفیکیشن جاری۔ IG موٹر ویز راجہ رفعت مختار کو DG FIA مقرر کر دیا گیا۔ عالمی معاشی جنگ میں چین کا جوابی وار، امریکہ پر 34% ٹیرف عائد کر دیا۔ امریکی کمپنیوں کو بھی نشانہ بنایا۔ 16 کمپنیوں کو ایکسپورٹ کنٹرول لسٹ میں ڈال دیا۔ سافٹ ویئر، ٹیکنالوجی اور دیگر اشیاء کی برآمدات پر پابندی لگ گئی۔ 11 امریکی کمپنیاں ناقابل اعتبار قرار، کارروائی کا عندیہ بھی دیا۔ 7 اہم معدنیات کو بھی ایکسپورٹ کنٹرول لسٹ میں ڈال دیا۔ امریکی الیکٹرانک کمپنیوں کو اربوں ڈالرز کے ناقابل تلافی نقصان کا خطرہ۔ چینی وزارت تجارت کے مطابق بیجنگ امریکہ کے ساتھ مذاکرات کے بجائے سخت جواب دے گا۔ امریکہ چین پر 54% ٹیرف عائد کر چکا ہے۔ ٹرمپ ٹیرف نے امریکی معیشت ہلا کر رکھ دی۔ امریکی اسٹاک مارکیٹ میں کورونا کے بعد تاریخی مندی، مارچ 2020 کے بعد ایک دن میں اسٹاک مارکیٹ میں سب سے بڑی کمی۔ تمام بڑے انڈیکس میں تقریباً 6% کمی ہوئی۔ سرمایہ داروں کے $3.1 ٹریلین ڈوب گئے۔ بین الاقوامی منڈی میں خام تیل کی قیمت میں مسلسل کمی، 2 دنوں میں تقریباً 10% کمی آئی۔ IMF نے امریکی ٹیرف بین الاقوامی معیشت کے لیے بڑا خطرہ قرار دیا۔ سربراہ IMF نے کہا، امریکہ کو چاہیے اپنے تجارتی شراکت داروں کے ساتھ مل کر کام کرے۔ امریکی صدر کا کہنا ہے، ٹیرف سے جن ملکوں کو خدشات ہیں وہ امریکہ میں فیکٹری لگائیں، انہیں کوئی ٹیرف نہیں دینا پڑے گا۔ کوئی ملک اچھی پیشکش کرے گا تو ٹیرف پر مذاکرات کے لیے بھی تیار ہیں۔ سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان اور ایران کے صدر مسعود پزشکیان کی ایک دوسرے کو عید کی مبارکباد۔ خطے کی تازہ ترین صورتحال پر بھی تبادلہ خیال۔ عرب میڈیا کا کہنا ہے، ایران کے صدر ڈاکٹر مسعود پزشکیان نے سعودی ولی عہد محمد بن سلمان کو فون کیا۔ دونوں رہنماؤں نے باہمی دلچسپی کے امور پر گفتگو کی۔ اسرائیل نے مشرقی غزہ میں زمینی آپریشن شروع کر دیا۔ شجاعیہ میں زمینی کارروائی،
اسرائیلی وزیر دفاع نے دعویٰ کیا فوج وسیع علاقے پر قبضہ کر کے بفر زون میں شامل کرے گی۔ صہیونی فوج کے غزہ پر حملے جاری، تازہ حملوں میں 112 شہادتیں۔ غزہ سٹی میں اسکول پر بمباری کی جس میں خواتین اور بچوں سمیت 33 فلسطینی شہید ہوئے۔ صہیونیوں کی لبنان میں سیدون پر گھر پر بمباری، حماس رہنما حسن فرحت سمیت 3 عہدیدار شہید۔ کراچی میں پی ایس ایل کی رونقیں لگنا شروع، نیشنل اسٹیڈیم کے باہر سیزن 10 کا کاؤنٹ ڈاؤن، ٹائمر نصب۔ پی سی بی کا سیزن 10 میں ٹیکنالوجی لانے کا اعلان، بالر کا پاؤں لائن سے آگے جانے پر ٹیکنالوجی از خود نو بال کی نشاندہی کر دے گی۔ لائیو اوور ریٹ کی کیلکولیشن بھی خود ہوگی۔ میگا ایونٹ کے آغاز میں صرف 6 دن رہ گئے۔